अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। जुआ किसी का ना हुआ। मैं नाज़रीन आपको पहले भी एक प्रोग्राम कर चुका हूँ जो मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान की हिस्ट्री का ना जुए के ताबकाती असरात जो आफ्टर शॉक्स होते हैं ना, हर काम का एक रद्द-ए-अमल होता है। मैंने जुए के रद्द-ए-अमल के तौर पर जो शहर लाहौर में जराइम होते हैं ना, उनको उभारने के लिए और जुए को हाईलाइट करने का बेसिक मकसद ये था कि आप लोगों की और अदारों की तवज्जो जो है ना उन जराइम की तरफ जाए कि जो जुए की वजह से जो है ना पैदा होते हैं। माशरे के अंदर डकैती, चोरी, मनशियात का जुर्म और टारगेट किलिंग वगैरह इस तरह के बड़े बड़े जो क्राइम होते हैं ना, उनके पीछे अगर तफ्तीश के दौरान जो भी ज़्यादातर वाक़यात सामने आए उनका मुतालिया करें, आप उनका जायज़ा लें, तो उनके पीछे बेसिक वजह जो होती है ना, वो हारा हुआ इंसान होता है जो हर चीज़ जुए में हार जाता है। वो बंदा जो है ना किसी भी किस्म का रिस्क लेने से नहीं डरता। तो मैंने तमाम अदारों को और मैंने तमाम पाकिस्तानियों को ख़ास करके अपने नौजवानों को बताया था कि जुए के जुर्म से जो भी ताबकाती असरात हैं ना, उनको आप रीड करें, उनका मुतालिया करें, आप उन अफराद को मिलें जिन अफराद के बारे में मैंने आपको बताया था। इन तमाम अफराद को मिलने के बाद या इनकी हिस्ट्री जानने के बाद मैं नहीं मानूंगा कि कोई भी पाकिस्तानी नौजवान जुआ खेलने की हिम्मत करेगा। आज कुछ और नाम जो है ना जुए की दुनिया के मगरमच्छों के, एक टाइम पर ये अफराद जो हैं जिनका लिस्ट में मैं आपको बताने लगा हूँ, इन सब का तूती बोलता था। इनमें से कुछ लोग दुनिया से कूच कर गए हैं, कुछ ज़िंदा हैं, कुछ लोग जुआ छोड़ चुके हैं और कुछ अभी भी जो है ना जराइम की इस दलदल में फंसे हुए हैं। अब नाज़रीन इनके नामों में ना पहला नाम है शरीफ गुजर छप्पड़ साहब वाला, हबीब उर्फ बीबा लंगड़ा गड़ी शो वाला, यासिन बग्गड़ शीश महल रोड वाला, पप्पू हड्डियाँ वाला लोहारी, बिल्लू पर्ची वाला रंग महल, गुड्डू पार रंग महल शालमी वाला, ख्वाजा आतफ शालमी वाला, खुरम थानेदार वाला मुगलपुरा, अंजू अलमारूफ मशवरा अंदरून लोहारी गेट वाला मरहूम, लतीफ़ निमको वाला फैसलाबाद, बाला घुम्मन सियालकोट वाला, काशिफ फुटबॉल वाला सियालकोट, लखा गुजर अंदरून लोहारी गेट वाला मरहूम, मलंगी गुमटी बाजार वाला मरहूम, पप्पू धोबी सैद मिठा वाला मरहूम, अली रजा शराजी यूट्यूबर, अली रजा शराजी दुबई वाला, सुहेल भाई मरहूम फैसलाबाद वाले, पापा छुआला चौक वाला मरहूम, मुन्ने शाह शालमी वाला, मन्ना पहलवान कृष्णा गली वाला मरहूम, मुर्की शाह शाहदरा, तारक भूख मुरीदके वाला, मलक सदीक शाहदरा वाला मरहूम, अनवर छूटिया सांदा वाला, राना गुड्डू इलामा इकबाल टाउन वाला, हाफज मोहम्मद मरहूम, हाफज समद मरहूम लारी अड्डा वाला, मियाँ गुड्डू दाता दरबार वाला, शहजाद डार मरहूम उर्दू बाजार वाला, बाऊ मनीर पप्पू लेंडा का भाई मजंगिया, तूरहान पठान शफीकाबाद वाला, वलायती हान भाटी गेट वाला लाहौर मरहूम, बाला कबूतर वाला कसूरपुरिया, शफीक बाबा मरहूम, रियाज गुजर ग्वाल मंडी वाला मरहूम, तीफा पहलवान सफदर माली वाला, बाबा इल्मा बीडन रोड वाला, पप्पू तेली हाल रोड वाला, नन्ना तेली हाल रोड वाला, पप्पा मलाह सम्या दे मल्ले वाला, वहीद मोनी रोड वाला, उच्चकों का थामू और जुए की दुनिया का बेताज बादशाह, खालिद उर्फ खाला कोट अब्दुल मालिक वाला, मियाँ मिट्ठू असला डीलर भगवानपुरा, जग्गू भट्ट मुगलपुरा वाला, खुरम भट्ट मुगलपुरा वाला, लाला खत्ता नीलम सैनमा लाहौर वाला मरहूम, खलीफा नानो वाला दिल्ली दरवाज़ा, मलक हफीज लंडा बाजार वाला, बिल्ला राम गली वाला मरहूम, शेख बासत बीबी पाक दामन वाला, अली भट्ट लाल पुल मुगलपुरा वाला, हाका पहलवान फारूकगंज वाला, नदीम उर्फ दीमा भाई हाका पहलवान फारूकगंज वाला, काका कोनी वाला फारूकगंज, फीका बलोच मिस्री शाह वाला, सुबहानी गुज्जर छोटे वाला, लतीफ़ उर्फ तीफ़ी जट चुंगी अमर सदू वाला, गोगा चुंगी अमर सदू वाला, बग्गा निस्बत रोड वाला, बादशाह खान धर्मपुरा वाला, डॉक्टर हफीज़ हाफजाबाद वाला। नाजरीन तो ये वो नाम थे जो जुए की दुनिया के मगरमच्छ थे। एक टाइम ये था कि इन लोगों के नाम लेकर ना लोग अपने जुओं की दरियाँ सजाते थे और जो ही ये दूसरे अफराद को बताते थे कि फ़लाँ जवारिया आया हुआ है, लोग उसका माल जीतने के लिए, क्योंकि ये लोग बहुत ज़्यादा पैसा लेकर जुओं में आते थे। इन लोगों की जुए की दुनिया में एंट्री जो थी ना, आप यूँ समझ लें कि जुए की दुनिया को परवान चढ़ाने वाले ये अफराद हैं।
اب آپ لوگوں نے جو ہے نا ان کی زندگی کے بارے میں آپ نے اپنے بڑوں سے پوچھنا ہے, اپنے جاننے والوں سے پوچھنا ہے, اور لوگوں سے یہ جاننے کی کوشش کرنی ہے کہ ان میں اکثریت زیادہ تر لوگ دنیا میں اس جوئے سے بن گئے. کیا انہوں نے کوئی گھر جائیداد اور اپنی اولاد کے لیے کوئی اچھے کام کیے؟ کیا ان کی اولاد جو ہے کسی اچھی پوسٹوں پہ تعینات ہو سکی؟ کیا ان کے بچے CSP آفیسر بن سکے؟ انہوں نے اپنے بچوں کو کیا ڈلیور کیا ہے؟ اور آپ نے اپنے بڑوں سے یہ لازمی پوچھنا ہے کہ ان افراد نے جوئے کھیلے, انہوں نے جوئے کی دریاں سجائیں, انہوں نے بہت بڑے بڑے جوئے کروائے, لیکن ان کو حاصل کیا ہوا؟ کیا اپنی اولاد کو بہتر مستقبل دے سکے؟ کیا ان لوگوں نے جوئے کی دنیا سے اتنا پیسہ کما لیا کہ ان کی کم از کم ایک نسل بیٹھ کے کھا سکے؟ اگر تو زیادہ تر افراد آپ کو کامیاب ملیں تو آپ بالکل جوا کھیلیں, لیکن اگر آپ کو 99.9% لوگ برباد, تباہ اور معاشرے میں ایک مثال بنتے ہوئے ملیں تو اس کام کے نزدیک نہ جائیے گا. ناظرین, میں آپ کو جو باتیں بتاتا ہوں نا یہ بڑی تلخ ہوتی ہیں. میں نے پچھلی دفعہ لسٹ میں جو نام لگائے ہیں 128 نام تھے, اور اس دفعہ لسٹ کے اندر 97 نام ہیں. میں نے جن افراد کے نام آپ لوگوں سے شیئر کیے ہیں یہ قیامت برپا کر دینے والے نام ہیں. آپ قطعی طور پر ان ناموں کو چھوٹا مت سمجھیں. یہ وہ افراد ہیں جو دنیا سے کروڑوں اربوں روپے کی ہارجت کر کے دنیا سے چلے گئے, جو آج بھی زندہ ہیں. آپ ان کے بارے میں پوچھ لیجئے گا. اگر ایک بھی میں نے کسی چھوٹی مچھلی کا نام لکھا ہوگا تو میں آپ سب کا جو ہے نا جرم وار ہوں گا, چونکہ میں آپ کو مس گائیڈ کروں گا. لیکن اگر میرا پروگرام سیاق و سباق کے متعلق ہے, بالکل ریئلٹی پر ہے, اور میں نے حقیقت میں آپ کو جن افراد کا نام بتایا ہے یہ قیامت صغریٰ برپا کر دیتے تھے جوئے کی دنیا میں, اگر یہ لوگ کچھ نہیں لے کر گئے یا ان کے ہاتھ آج بھی خالی ہیں اور یہ در بدر ہو چکے ہیں تو جوا ایک عبرتناک جرم ہے. شہر لاہور میں بڑھنے والی واردات, ڈکیتی, چوری, قتل, منشیات, ٹارگٹ کلنگ, ان سب کاموں کے پیچھے جو ہے نا بیسک جو جرم ہے جس کی وجہ سے یہ لوگ یہ سارے جرائم کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں, چونکہ یہ پھنسے ہوتے ہیں. انہوں نے اپنی گاڑیاں, زیورات, گھروں کی رجسٹریاں جواہانوں پر رکھوائی ہوتی ہیں, جن کو چھڑوانے کی خاطر ان کے لیے قتل کرنا بھی کوئی ایسی اہمیت کا حامل نہیں ہوتا. لہٰذا میں CCP لاہور DIG آپریشن اور IG پنجاب سے مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ جوئے کے جرم کا میں نے جن افراد کو ہائی لائٹ کیا ہے ان کا سارا ڈیٹا چیک کیا جائے اور ان افراد کو دیکھا جائے یہ آج کل کیا کر رہے ہیں اور ان کے پاس یہ پیسہ, مال و دولت یہ کہاں سے آئی. اگر ان کو نظر آئے کہ یہ افراد انتہائی بڑے پسماندہ حالات سے زندگی گزار رہے تھے اور آج یہ ارب پتی بن چکے ہوئے ہیں تو ان کے پاس پیسہ کہاں سے آیا. اگر ان افراد کو نہ پوچھا گیا تو میری نیشن کو برباد ہونے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. پروگرام کے بارے میں آپ کی جو بھی رائے ہو کمنٹ باکس میں لازمی لکھیے گا اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.